औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आपने पिछले दिनों खबरें तो सुनी होंगी, देखी भी होंगी, आपने बड़े बड़े मनाजर देखने आए। मैं बांग्लादेश की हुकूमत के गिरने के हवाले से बात कर रहा हूँ। तो आज उसमें से क्या सबक आपने सीखा कोई सबक? चलें आज हम वीडियो ही इस पे करते हैं कि हमने इससे क्या क्या कुछ सीखा, या हमारे लिए इस हुकूमत हसीना वाजिद की हुकूमत में जो गई है, जो हुकूमत ज़बरदस्ती उनको भागने पे मजबूर कर दिया, उससे सीखने के लिए पाकिस्तानियों और पाकिस्तान के सियासतदानों के लिए क्या कुछ है। तो मेरे नज़दीक बहुत सारे इसमें लेसन्स मिलते हैं। आज कुछ लेसन आपसे डिस्कस करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले तो आपको एक कॉल मैं सुनाता हूँ इब्न खल्दून का। इब्न खल्दून एक मुसलमान माहिर सियासियात था, माहिर माइशियत भी था, मुहक्किक भी था, बहुत ट्रैवलर था, और उसके बड़े बड़े फरमुदात हैं। उसने एक बात की, उसने कहा कि अगर मुझे जालिम हुक्मरानों और गुलामों के दरमियान किसी एक को ख़त्म करने का कहा जाए तो मैं गुलामों को ख़त्म करूँगा। आपने भी ये सोच रहे होंगे कि ज़ाहिर है उसने यही कहा होगा कि जालिम हुक्मरानों को ख़त्म कर दे। नहीं, उसने कहा कि मैं पहले गुलामों को ख़त्म करूँगा, क्योंकि ये गुलाम सोच ही है जो कौम और मुल्क को तबाह कर देती है। पहला लेसन ये मिलता है कि गुलाम सोच नहीं होनी चाहिए। बांग्लादेशी जो तलबा, उन्होंने साबित कर दिया कि जब वो जागे हैं तो उन्होंने जालिम को भागने पे मजबूर कर दिया, गुलामी को उतारा तो फिर जालिम को भागने पे मजबूर कर दिया। साबित हो गया कि असल ताकत जो है वो अवाम की है। ये एक सबक सीखना चाहिए किसी भी डिक्टेटर को, किसी भी जालिम हुक्मरान को, कि किसी भी मुल्क में हुकूमत करने के लिए आपको बहुत को ताकत को फोर्सेस की ज़रूरत नहीं होती, आपको अवाम की ज़रूरत होती है। दूसरा लेसन, हसीना वाजिद ने अपने रिश्तेदार को जर्नल लगाया, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया, जनरल वक़ारुज़्ज़मान, लेकिन जब वक्त आया तो वो उनकी हुकूमत बचाने में नाकाम रहा। हाँ, एक ज़रूर काम उसने किया कि उनको भागने के लिए उतना की मोहलत ज़रूर दे दी। क्या साबित हुआ? साबित ये हुआ कि हुकूमतें अवाम से चलती हैं, फौजों से हुकूमतें नहीं चलती। फौजों से सरहदों की हिफाजत होती है, वो भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन हुकूमत करने के लिए आपको फौज की ज़रूरत नहीं, अवाम की ज़रूरत होती है। तीसरा सबक, जब अवाम साथ ना हो, आपके मुखालिफ हो जाएं, तो फिर मुल्क चलाना आपके लिए मुमकिन नहीं होता। चौथा सबक कि जालिम हुक्मरान का अंजाम अच्छा नहीं होता। हसीना वाजिद को भारत ने मुख्तसर पनाह दे दी, लेकिन दुनिया की किसी भी मुल्क में उनको अब रहने की जगह नहीं मिल रही, पनाह नहीं मिल रही। अमेरिका ने उसका वीज़ा कैंसिल कर दिया। जो 53 साल से जिसका बाप उस मुल्क का हीरो था, जिसको बाबाए कौम कहा जाता था, अब उसकी हालत यह है कि उसको दुनिया के किसी मुल्क में पनाह नहीं मिल रही, क्योंकि उसने 15 साल जो अपना दौर गुजारा है वो शदीद जबर में गुजारा। लोगों पे जबर किया, जुल्म किया, इकरबा परवरी की। इवन के यहाँ तक देखा गया कि उसकी जो चौकीदार था, जो पीएन था उसका, उसमें कहा जाता है कि उसके अकाउंट्स में भी करोड़ों डॉलर्स निकले। ये हालत था उसका। 75 में आपको पता है कि मुजीबुर रहमान के जो वालिद साहब थे उनको कत्ल कर दिया गया था। उसके बाद ये जलावतन हो गई। जलावतन होने के बाद ये दोबारा वापस आई और उन्होंने फिर जुल्म किए। जुल्म क्या किए? खालिदा जिया उनकी मुखालिफ पार्टी की थी, तो उसको कैद किया, उन पे बहुत सारे जमात इस्लामी के लोगों को फांसियाँ दिलवाई, बहुत ज़्यादा जुल्म किया। और एक और लेसन मिलता है कि अपने ही हम वतनों को हमें गद्दार नहीं कहना चाहिए। हसीना जब ये प्रोटेस्ट शुरू हुआ, वो प्रोटेस्ट था कोटा सिस्टम पे, लेकिन जो प्रोटेस्ट करने वाले को हसीना वाजिद ने कह दिया कि ये आप सब लोग रजाकार हैं। और बांग्लादेश में रजाकार उन लोगों को कहा जाता है जिन्होंने 1971 में पाकिस्तानी अफवाज की हमायत की थी, तो उनको रजाकार यानी गाली के तौर पे, गद्दार के तौर पे समझा जाता है। तो जब इसने ये कहना शुरू किया तो फिर अवाम उठ खड़े हुए, लाहवा उबल पड़ा, और फिर देखते ही देखते वो जो लोगों को गद्दार कह रही थी, अब वो मुहब्बे वतन ऐसी थी कि वतन ही छोड़ के चली गई। खैर,
ایک اور سبق یہاں ملتا ہے کہ آپ کے جتنے بھی آباء و اجداد ہیں انہوں نے جتنے بھی اچھے اچھے کارنامے کیے ہوں، جتنے بڑی قربانیاں دی ہوں، اگر اولاد ناہنجار نکلتی ہے تو پھر حالت کیا ہوتی ہے کہ لوگ آپ کے مجسموں پہ کھڑے ہو کے پیشاب کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی، بڑی مطلب عبرت حاصل کرنے والی ویڈیو ہے، جس میں شیخ مجیب الرحمان کے پتلے پر لوگ کھڑے ہو کے، ان کے مجسمے پہ کھڑے ہو کے لوگوں نے اس کے مجسمے کے اوپر پیشاب کر رہے تھے۔ بہت برے، نہیں کرنا چاہیے ایسا، لیکن وہ کر رہے تھے۔ ایک اور اس سے لیسن ملتا ہے کہ مجسمہ گرانا وہ مجسمہ گرایا جا رہا ہے جو بابائے قوم تھا، جس کو لوگ پوجتے تھے، جس کو محسن سمجھتے تھے بنگلہ دیش کا، وہ مجسمہ گرایا جا رہا ہے۔ مجسمہ گرانا اس بات کی بھی علامت ہے کہ موروثی سیاست نہیں چلتی، ایک حد تک تو چلتی ہے، لیکن ساری عمر موروثی سیاست کے دم پہ آپ حکمرانی نہیں کر سکتے۔ ہم دیکھیں، اگر پاکستان میں دیکھیں تو ہمیں بھی یہاں پہ کچھ خاندان نظر آتے ہیں، وہی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ ہم وارث ہیں اس ملک کے۔ حسینہ واجد بھی ایسے سمجھتی ہے کہ وہ شاید بنگلہ دیش کی وارث ہے، اس نے بنایا، لیکن عوام نے نکال کے باہر پھینکا۔ تو میرا خیال ہے میرٹ ہونا چاہیے۔ میرٹ پہ اگر کسی خاندان سے سیاست کرنا یا اس کی آپ نے آ کر اگر آپ پرفارم کر سکتے ہیں، آپ میں کیپیبلٹی ہے، آپ میں ایبیلٹیز ہیں، تو ضرور سیاست کریں، لیکن اس بیس پہ نہیں کریں کہ فلاں کا بیٹا فلاں کی بیٹی یا فلاں کا فلاں کچھ ہے۔ تو یہ ایک سبق یہ بھی ہے کہ موروثی سیاست پتلا گرانے کی ایک علامت ہے۔ اور جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ اپنے ملک کو غدار نہیں کہنا چاہیے، غدار کا لفظ راکر کے طور پہ کہا گیا۔ ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ لیسن حضرت شیر خدا حضرت علی کرم اللہ وجہ قول ہے کہ کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا۔ تو یہ ظلم کا نظام نہیں چل سکتا، کسی بھی ملک میں نہیں چل سکتا۔ ہم نے اپنے ارد گرد کے ممالک دیکھے، آپ نے سری لنکا کا انجام دیکھا، افغانستان کا دیکھا، اشرف غنی کو بھی بھاگنا پڑا، راجہ پاکشے کو بھی بھاگنا پڑا۔ تو یہ ہمارے ہی اس خطے کے ممالک میں ریسنٹ جو پاسٹ میں یہ جو آپ کو دیکھیں واقعات ہوئے، اس سے ہمارے حکمرانوں کو سبق سیکھنا چاہیے۔ اچھا، ایک اور چیز بہت ہی زبردست، ایک اور لیسن، وہ لیسن یہ ہے کہ ملک جتنی مرضی ترقی کر رہا ہو، جتنی مرضی معیشت بہت اچھی ہو، جتنے بڑے خوشحالی ہو، لیکن اگر عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے تو پھر بھی حکومت نہیں ہو سکتی۔ یہی کچھ بنگلہ دیش میں ہوا۔ ہم سب بنگلہ دیش کی مثالیں دے رہے تھے کہ بنگلہ دیش بڑی ترقی کر رہا ہے، اس میں گارمنٹس کی فیکٹریاں لگ گئی ہیں، وہ اس خطے کا بڑا ڈیولپنگ کنٹری بن گیا، لیکن ہوا کیا؟ وہ ظلم تھا، کفر تھا، اور اس کا رزلٹ یہی ہوا۔ جتنی مرضی ترقی کر لیں، جتنی مرضی معیشت بہتر کر لیں، لیکن اگر ظلم ہے تو وہ نہیں۔ تیسرا، جب تک اللہ ڈھیل دے رہا ہوتا ہے نا، تو اس وقت تک آپ کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ مجھے ڈھیل مل رہی ہے، میری کوئی سکلز کا یا میری کوئی اس کی بڑی میں کوئی چیمپئن نہیں ہوں۔ تو یہ اپنے آپ کو چیمپئن سمجھنے والے کو بھی سوچ لینا چاہیے کہ جب تک وہ ہے نا تقدیر کھیل رہی ہوتی ہے، تقدیر آپ کا ساتھ دے رہی ہوتی ہے، تو آپ اتنی دیر تک بہتر پرفارم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جب تقدیر ساتھ نہیں نہ دیتی، تو بلوچی کی ایک کہاوت ہے نا، وہ کہتے ہیں کہ پھر اونٹ پہ بیٹھے ہوئے انسان کو بھی کتا کاٹ لیتا ہے۔ حالانکہ اونٹ کتنا اونچا ہوتا ہے، جب مقدر ساتھ نہیں نہ دیتا، پھر اونٹ پہ بھی بیٹھ جائیں تو کتے نے کاٹ ہی لینا۔ تو یہ چھوٹے سے معاملات تھے، یہ چھوٹی سی باتیں تھیں، یہ چھوٹے سے مجھے لگا کہ میں آپ سے جو میرے خیالات تھے، یہ جو مجھے سمجھ آئی کہ اس سے آپ سب کو سیکھنے کی ضرورت ہے، ہم سب کو سیکھنے کی ضرورت ہے، ہمارے سیاستدانوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے، ہمارے پاکستانیوں کو سیکھنے کی ضرورت ہے، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اور پاکستان میں اچھے حکمران، خوشحالی آئے، اچھے حکمران آئے، اور بہترین عوام پاکستان کا نام روشن کرنے والے پاکستان میں رہیں، اور پاکستان کے لیے بہتر کارنامے سر انجام دیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔